I am Mr. Mohammad Tanveer Khan, Assistant Professor of English at Government Associate College, Bhera. Today we will talk about the mechanism of application writing and moral story writing. Application writing से start करते हैं. जहाँ तक application writing की बात है तो फर्स्ट ईयर में application को जब एग्जामिनर मार्क करता है तो इसको दो हिस्सों में तकसीम करके मार्क करता है. पहले हिस्से को हम लेआउट कह सकते हैं और दूसरा बॉडी है. लेआउट में कुछ उसके हिस्से शामिल हैं जिनमें हेडिंग है, सैल्यूटेशन मार्क्स है और उसके बाद सब्सक्रिप्शन है और एंड पे डेट है. तो इनके एक एक नंबर होते हैं. उसके बाद जो बॉडी है उसके अलग नंबर होते हैं. जो लेआउट है उसके 4 नंबर होते हैं और बॉडी के 6 नंबर होते हैं. तो अगर आप बेहतरीन तैयारी करें तो ये लेआउट के नंबर 4 के 4 आपको मिल सकते हैं और बॉडी में मैक्सिमम आप 5 नंबर लेकर 9 नंबर ले सकते हैं. और इन गलतियों से बचकर ये एक ऐसा सवाल है जिसमें एवरेज तैयारी के साथ भी आप 5 से 6 नंबर ले सकते हैं. तो आइए अब आपको स्क्रीन पे देख सकते हैं आप इनकी तकसीम और इनका जो तरीका है, जो गलतियां आप करते हैं उनके हवाले से आपको आगाह करेंगे. सबसे पहले जो चीज़ है वो हेडिंग है, जिसको एप्लीकेशन में द प्रिंसिपल अमूमी तौर पर लिखा जाता है. द प्रिंसिपल गवर्नमेंट कॉलेज ABCCT. द प्रिंसिपल जब आप लिखते हैं तो तालिब इल्म इसमें 3-4 किस्म की नुमायां गलती करते हैं जो कि आप स्क्रीन पे देख भी रहे हैं. सबसे पहली जो गलती है वो आर्टिकल दी जो है उसका टी जो है वो स्मॉल लिख देते हैं और प्रिंसिपल का जो पी है वो भी स्मॉल लिख देते हैं. दूसरी कॉमन मिस्टेक इसमें ये देखी गई है कि आर्टिकल दी तो ठीक लिखते हैं लेकिन उसके बाद प्रिंसिपल जो है उसके आखिर में ई डाल देते हैं. ये एक कॉमन मिस्टेक है. और थर्ड मिस्टेक जो अमूमी तौर पर देखी गई है कि द प्रिंसिपल दी भी ठीक लिख देते हैं, प्रिंसिपल ठीक है, उसके बाद कॉमा लगाना जरूरी होता है. तो एग्जैक्ट तरीका आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि द प्रिंसिपल लिखने का ये है. यहाँ अगर आप ठीक लिख देंगे तो 1 मार्क आपको मिल जाएगा. ये हेडिंग की कॉमन मिस्टेक है. उसके बाद सैल्यूटेशन मार्क्स होते हैं. सर या मैडम लिखा जाता है, उसमें भी कई तालिब इल्म गलतियाँ करते हैं. उसमें जो सबसे मेजर गलती है वो ये है कि सर या मैडम का जो पहला लेटर है उसको स्मॉल कर देते हैं और उसके बाद कॉमा नहीं लगाते. तो एस जो है वो SIR सर जब आप लिखें तो सर एस कैपिटल करें और मैडम में M कैपिटल करें. दोनों में से कोई एक अगर आप लिखते हैं. अमूमी तौर पर ये पूछा जाता है कि डियर सर. डियर जो है वो अमूमी तौर पर इनफॉर्मल है तो इससे अवॉइड करें. नीचे की तरफ आप आए तो सब्सक्रिप्शन लिखनी होती है. सब्सक्रिप्शन में बहुत ज़्यादा गलतियाँ जो है वो नोट की गई हैं मार्किंग के दौरान. सब्सक्रिप्शन जो है इसको आम फहम ज़बान में आप समझें कि जो लिखते हैं आप यूअर्स ओबीडियंटली. इसमें भी 3 से 4 किस्म की गलतियाँ आइडेंटिफाई की गई हैं. पहली जो सबसे मेजर गलती है वो यूअर के बाद कॉमा लगाकर एस लगा देना. यूअर्स ओबीडियंटली, ये कई ग्रामर में भी इसकी गलतियाँ हैं. तो ये आप अंडरस्टैंड करें कि अगर आप कॉमा लगा के एस लगाएंगे तो वो आपको मार्क जो है वो काट लिया जाएगा, वो नहीं मार्क 1 मिलेगा आपको. तो इसलिए ये यूअर्स आप स्क्रीन पे जैसे देख सकते हैं कि यूअर्स ओबीडियंटली. दूसरा ये है कि यूअर वाई जो है वो स्मॉल लिख देते हैं, YOURS में. ये भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं. ये भी एक कॉमन मिस्टेक है. यहाँ भी फिर आपको अवार्ड नहीं दिया जाएगा. तीसरी इसमें ये गलती है कि ओबीडियंटली, यूअर्स ओबीडियंटली जब आप लिखते हैं तो ओबीडियंटली के स्पेलिंग गलत कर देते हैं तो फिर भी आपको मार्क नहीं मिलेगा. तो ये 3-4 किस्म की गलतियाँ जो हैं सब्सक्रिप्शन में ये आपने अवॉइड करनी है और उसके बाद XYZ नीचे लिखे जाए. उसके बाद 1 नंबर डेट का होता है. डेट अमूमी तौर पर हेडिंग में भी लिख देते हैं, ये भी ठीक तरीका है. और डेट लिखने के 6 मुख्तलिफ तरीके हैं. आपको इससे एक याद कर लें तो ज़्यादा बेहतर है. 6 के 6 तरीके आपको स्क्रीन पे दिखाए जा रहे हैं. लेकिन इसमें 2 और चीज़ें आप देख लें कि जो हेडिंग है वो लेफ्ट हैंड साइड से स्टार्ट करें. अमूमी तौर पर राइट पे भी लिख सकते हैं लेकिन ज़्यादा मॉडर्न ट्रेंड जो है वो लेफ्ट हैंड साइड से है. और डेट जो है वो अमूमी तौर पर तालिब इल्म जो है वो एंड पे लिखते हैं यूअर्स ओबीडियंटली के बाद, और वो राइट हैंड साइड पे आप लिखें तो बेहतर है. वैसे आप हेडिंग में भी इसको लिख सकते हैं. उसके बाद बॉडी ऑफ द एप्लीकेशन है. एप्लीकेशन की जो बॉडी है उसमें भी आपको बहुत एहतियात करनी पड़ती है. उसमें भी चूँकि हर एप्लीकेशन की बॉडी जो कम्युनिकेशन ऑफ द मैसेज है, जो नफ्स मज़मून है, उसमें मुख्तलिफ़ किस्म की गलतियाँ तालिब इल्म करते हैं. तो उन गलतियों से भी आपको बचना चाहिए. अगर आप स्क्रीन पे इस वक्त देखें तो एक मार्क की हुई एप्लीकेशन आपके सामने है. तो इसमें एक प्रिंसिपल का मार्क आप ले लें, अगर आप करेक्ट लिखते हैं हेडिंग का मार्क ले लें. उसके बाद सैल्यूटेशन मार्क का एक मार्क ले लें और
اس کے بعد سبسکرپشن کا ایک مارک آپ کو مل گیا، اور ڈیٹ ایگزیکٹلی، یہ ڈیٹ میں بھی ایک اور غلطی جو کامن نوٹ کی ہے وہ ڈیٹ لکھ دیتے ہیں، ڈیٹ 16/3/2023، لیکن یہ ڈیٹڈ ہوتا ہے، ڈیٹڈ کے بعد آپ نے کولن یعنی 2 اس کا کولن لگا کر آپ نے ڈیٹڈ لکھنا ہوتا ہے، تو تب آپ کو 1 مارک ملے گا۔ تو 4 کے 4 مارکس علیحدہ، چونکہ یہ سپلٹ مارکنگ ہوتی ہے، تو 4 مارکس آپ یہاں پہ لے لیں، اور اس کے بعد اگر آپ کچھ غلطیاں بھی کرتے ہیں باڈی کے اندر تو 2-3 مارکس، تو 6 سے 7 مارکس آپ کے پاس ہونے میں بڑا فیصلہ کن کردار ادا کر سکتے ہیں۔ کچھ امپورٹنٹ اپلیکیشن جو آپ کو کرنی چاہیے وہ یہ ہے، وہ کریکٹر سرٹیفکیٹ کی ہے، سک لیو کی ہے، چینج آف سبجیکٹ کی ہے، اور اس کے بعد لائبریری سیکورٹی فنڈ کی ہے۔ یہ امپورٹنٹ اپلیکیشن ہے، یہ اگر آپ کر لیں، اور بھی شامل کر سکتے ہیں، لیکن یہ 6 سے 7 امپورٹنٹ اپلیکیشن جو کہ اکثر گرامر میں آپ کر لیں تو آپ یہ اپلیکیشن رائٹنگ میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد اب آتے ہیں مورل سٹوری رائٹنگ کی طرف۔ مورل سٹوری رائٹنگ جو ہے وہ بھی ایک بڑا پرابلم کویسچن ہے طالب علموں کے لیے۔ مورل سٹوری رائٹنگ میں جو ہے وہ 3 قسم کی مورل سٹوریز عمومی طور پر گرامر میں دی گئی ہیں، وہ ہے کیپسول، ایزی اور اسٹینڈرڈ، اور یہی اپلیکیشن میں بھی ہے۔ اپلیکیشن میں اگر آپ ایون کیپسول بھی کر لیں تو وہاں آپ کو 2 مارکس کیپسول کے مل جائیں گے اگر آپ ایگزیکٹلی کر لیتے ہیں، اس میں کوئی مسٹیک نہیں کرتے، اور 4 ہو تو 6 مل سکتے ہیں۔ اسی طرح سے اگر آپ مورل سٹوری رائٹنگ میں اگر آپ ایوریج طالب علم ہیں تو آپ اس کو بھی ایزی یا کیپسول کریں، اور عمومی طور پر طالب علموں نے میٹرک کی یاد کی ہوئی مورل سٹوری لکھ لیتے ہیں، لیکن اگر یہ بھی آپ لکھتے ہیں تو پھر اس کے لیے ایک باقاعدہ طریقہ ہے، وہ آپ فالو کریں تو آپ کو زیادہ مارکس ملتے ہیں۔ وہ یہ ہے کہ اسٹوری کے ساتھ آپ انٹروڈکشن اور کنکلوژن ایڈ کریں، تو پھر آپ کی اسٹوری جو ہے اس کی لینتھ بڑھ جائے گی اور آپ کو 4 سے 5 سے 6 مارکس تک ملے گے۔ انٹروڈکشن جو ہے وہ ضروری آپ کو یاد کرنا پڑتا ہے، اور انٹروڈکشن مختلف گرامرز میں دیا گیا ہے، کئی گرامرز میں کنکلوژن بھی دیا گیا ہے، تو کنکلوژن اور انٹروڈکشن کی بار بار پریکٹس کریں، ان میں کوئی مسٹیک نہ ہو۔ یاد رکھیں کہ اسٹارٹ آف دا آنسر آف ایوری کویسچن از آف سگنیفیکنٹ امپورٹنس۔ اگر آپ اسٹارٹ میں غلطی کرتے ہیں تو آگے پھر آپ کے مارکس جو ہے وہ کٹتے جاتے ہیں، تو اسٹارٹ میں غلطی نہ کریں۔ تو انٹروڈکشن لکھنے کا طریقہ بھی آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں کہ سب سے پہلے لکھیں این انٹروڈکشن ٹو مورل سٹوری رائٹنگ، اس کے بعد انٹروڈکشن لکھیں، اس کے بعد مورل سٹوری چاہے آپ نے کیپسول کی ہے، ایزی کی ہے، اسٹینڈرڈ کی ہے، آؤٹ اسٹینڈنگ کی ہے، اور اس کے بعد اینڈ پہ کنکلوژن جو ہے وہ لکھیں۔ یہ 2 پیراگراف جو ہیں، این انٹروڈکشن ٹو مورل سٹوری رائٹنگ اینڈ کنکلوژن، یہ جو ہے یہ ہر سٹوری پہ آپ فٹ کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد اینڈ پہ لازمی یہ نہ بھولیں کہ مورل لکھیں۔ مورل جو ہے اس کو خیال سے لکھیں، اور اس میں بھی غلطیاں کئی طالب علم کرتے ہیں، مورل کا ایم کیپیٹل لکھیں اور کولن لگائیں، مارکر سے لکھیں، اور اینڈ پہ اس کو نیچے لکھیں۔ اور این انٹروڈکشن ٹو مورل سٹوری رائٹنگ جیسے کہ آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، یہ مارکر سے یوز کر کے لکھیں، اور اس کو جو ہے وہ بولڈ کر دیں، مارکر کوئی بھی یوز کر سکتے ہیں آپ، اور پیراگرافنگ پراپر کریں۔ تو پھر اگر آپ یہ انٹروڈکشن اور کنکلوژن کے ساتھ کیپسول یا ایزی بھی کریں گے تو پھر آپ کے 4 سے 5 نمبر آ سکتے ہیں۔ لیکن جو برائٹ اسٹوڈنٹس ہیں جو 80+ اسکور کے لیے جا رہے ہیں، وہ اگر آؤٹ اسٹینڈنگ اور اسٹینڈرڈ اسٹوری کرتے ہیں تو وہ 8 سے 9 اس میں مارکس لے سکتے ہیں۔ تو یہ آپ کو مورل سٹوری اور اپلیکیشن رائٹنگ کے متعلق انڈرسٹینڈنگ دینی تھی۔ السلام علیکم، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، شکریہ۔